बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, NA-75 डस्का में री पोलिंग के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला आ गया है और फैसला ये है कि तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार हैं उनकी दरख्वास्त जो है वो रद्द कर दी गई है, जिन्होंने ये कहा था कि 20 पोलिंग स्टेशन के ऊपर जो है वो री पोलिंग करवाई जाए, पूरे हल्के में नहीं। जबकि इलेक्शन कमीशन ने यह कहा था, नून लीग की भी ये ख्वाहिश थी कि पूरे हल्के में जो है वो री पोलिंग करवाई जाए। तो फैसला ये आया है कि पूरे हल्के में ही री पोलिंग होगी 10 अप्रैल को, और इलेक्शन कमीशन का जो फैसला है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बरकरार रखा है। इस हवाले से जो तफसीली फैसला है वो जब आएगा उसके ऊपर भी बात होगी, लेकिन अभी जो मुख्तसर फैसला आया है उसके ऊपर कुछ थोड़ी बहुत बात कर लेते हैं। जो सवालात आप लोगों के जहनों में इस फौरी फैसले के बाद पैदा हुए और जो मुझसे पूछे भी गए मेरे इनबॉक्स में, उससे जो है वो आपके सवालात देने की कोशिश, सवालात के जवाब जो है वो देने की कोशिश करते हैं। पोलिंग क्योंकि 10 अप्रैल को अब होने जा रही है, तकरीबन 8 दिन है, और सवालात ये पैदा हुए हैं कि क्या NA-75 डस्का का ये जो फैसला है ये पिंडी से आया है। बास लोगों ने जो है उस किस्म का कुछ सवाल किया है। और अदालतों के फैसले कौन लिखता है, कौन पढ़ता है और कौन सुनाता है, इसके ऊपर एक डिबेट शुरू हो जाती है सोशल मीडिया के ऊपर। और डेफिनेटली ख़ास तौर पे मुस्लिम लीग नवाज का अगर देखा जाए, उनके सोशल मीडिया सेल का देखा जाए, उनके कारकुनान का देखा जाए, तो पनामा के फैसले के बाद से ही गुज़श्ता जो है वो 4-5 बरसों से नून लीग का ये वतीरा रहा है कि अगर कोई फैसला उनके खिलाफ आता है तो वो कहते हैं कि अदालतें आज़ाद नहीं हैं, अदालतें पाबंद हैं, फैसले जो है वो पिंडी से आते हैं, पिंडी की जानिब से जो है वो फैसले लिखवाए जाते हैं जजेस को, और वही फैसले आते हैं और फिर जजेस उनको पढ़ते भी नहीं हैं और जजेस सुना देते हैं। ये एक बयानिया है जो मुस्लिम लीग नवाज का सोशल मीडिया जो सेल है वो, और ख़ास तौर पे कुछ ऐसे लोग जिनको मैं वड्डे एंकर गर्दानता हूँ या वेले कालम नगार कहता हूँ, वो हमेशा इस किस्म का बयानिया उस वक्त लेके सामने आते हैं जब फैसला जो है वो उन्हें पसंद नहीं आता, यानी मीठा मीठा हप हप कड़वा कड़वा थू थू। तो इसलिए इस सवालों के जवाब हमने देने की कोशिश की है इस वीडियो के अंदर। और फिर एक सवाल ये भी है कि अब इलेक्शन जो है वो कौन जीतेगा, तहरीक इंसाफ या मुस्लिम लीग नवाज। अच्छा, आप इस सारे सिनारियो को देख लेते हैं। इन सवालों के जवाब देने से पहले पहले तो आप ये समझ लें कि फिल फोर जो है वो इस किस्म का कोई रिएक्शन देना, या जैसे मैं उसकी मिसाल देता हूं कि जब पिछली समात के ऊपर जब उमर अता बंदयाल साहब के जो इस 3 रुकनी बेंच के सरबराह हैं, उनकी जानब से जब रिमार्क्स जो है वो इस किस्म के आए थे कि जो है वो बज़ाहिर इस तरह जो है वो नज़र आता है, जो रिपोर्ट हुआ था कि जो है वहाँ पे हालात ख़राब करने में जो है वो मुस्लिम लीग नवाज के कारकुनान का भी हाथ था, और इस किस्म की चीज़ें जब रिपोर्ट हुई तो फिर इस उनके खिलाफ जो है वो दीगर कई रिमार्क्स को देखते हुए भी एक ट्रेंड जो है घटिया सोशल मीडिया के ऊपर ट्रेंड मुस्लिम लीग नवाज की जन्म से चलाया गया। और आज अगर उसको देखा जाए, सोचा जाए, तो क्या आज वो अपना समूह लेकर नहीं रह गए? फैसला तो जो है मुस्लिम लीग नवाज के हक में आ गया है, तो आज जो है वो मुस्लिम लीग नवाज खुश है। आज वो ये कह रही है कि अदालतें आज़ाद हैं और उनकी कामयाबी हुई है। पॉजिटिव बात इसके अंदर यह है कि अगर सोशल मीडिया सेल के ऊपर PTI का जो सोशल मीडिया सेल है उसकी जानिब से अगर कोई तनकीद भी हुई है तो खुद से वो हुई है, उसमें जो क़यादत है तहरीक इंसाफ की वो उसके अंदर मुलव्वस नहीं है। बल्कि पॉजिटिव ये है कि उन्होंने ये फैसला जो है वो माना है। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे, अली असद मलही हो गए या उस्मान डार साहब जो हो गए, वो उन्होंने कहा है कि हम इसको ऑन करते हैं, हम जो है वो इसको मानते हैं और इलेक्शन के ऊपर जो है वो हम जाएंगे और ज़्यादा मार्जिन से हराएंगे। बहरहाल अगर हम इसका बैकग्राउंड देखें, बैकग्राउंड इसका ये है कि ये जब इलेक्शन 2018 में हुए, कुछ अदद तो शुमार मैं आपके सामने पेश करता हूं तो आपको ज़्यादा वजाहत होगी इस हवाले से। उससे पहले एक अहम बात यह कि नून लीग के जो वकील थे उन्होंने ये कहा आज के लेवल प्लेइंग फील्ड जो है उसका उन्होंने जिक्र किया कि लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो नहीं मिली थी, जिसके जवाब में जस्टिस उमर अता बंदयाल ने उन्हें रोका और उन्होंने ये कहा, जैसे कि मीडिया ने भी रिपोर्ट किया, उन्होंने ये कहा कि देखिए लेवल प्लेइंग फील्ड का आप लफ्ज़ इस्तेमाल ना करें, वहाँ पे बदअमनी हुई है, बद इंतज़ामी हुई है, और ये मामला तो दोनों फ्रीकैन के साथ था। यानी कि इसका नुकसान जो है वो अगर पोलिंग मुतासिर होती है, बदअमनी हो जाती है, बद इंतज़ामी, तो मुस्लिम लीग नवाज को भी इसका नुकसान हुआ होगा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी। मतलब उनके इन रिमार्क्स का ये मतलब था कि दोनों फरीकों को जो है वो इससे फ़ायदा नहीं हुआ। बहरहाल तफसीली फैसला आएगा तो उसके ऊपर मजीद भी सामने आएंगी चीज़ें, लेकिन बहरहाल इलेक्शन कमीशन का उन्होंने फैसला बरकरार रखा और उन्होंने ये बात साबित की और प्रूफ की कि ये जो सवालात होते हैं, ये जो उठाए जाते हैं, कहा जाता है कि फैसले जो हैं वो पिंडी से लिखे हुए आते हैं, फैसले जो हैं वो जजेस खुद करते हैं, अदालतें खुद करती हैं उन हालात की रोशनी में
جو معاف کیجیے گا جو ان کے سامنے جو ہے وہ پیش کیے جاتے ہیں، جس قسم کے ثبوت جو ہے ان کے سامنے آتے ہیں، اور الیکشن کمیشن کے آئینی اختیارات میں مداخلت بھی نہیں کی سپریم کورٹ نے، تمام تر جو ہے وہ اپنی ریزرویشنز کو شو کرتے ہوئے اس کے باوجود وہ فیصلہ انہوں نے برقرار رکھا ہے، اور تفصیلی فیصلے میں کیا چیزیں ہیں وہ بھی جلد جو ہے وہ سامنے آئیں گی۔ اچھا، معاملہ کچھ یوں ہے کہ 2018 میں جب یہ الیکشن ہوئے تھے تو 2018 کے الیکشن میں پاکستان مسلم لیگ نواز نے یہاں سے 1,01,769 ووٹ حاصل کیے تھے، یعنی کہ تقریباً 62% ووٹ جو کہ مسلم لیگ اور مسلم لیگ نواز اور تحریک انصاف کو ڈلے، کیونکہ تحریک انصاف کے ووٹ تھے 61,727، یعنی کہ تقریباً 40,000 ووٹوں کا یہ فرق تھا، اور تقریباً 24% زیادہ ووٹ بنتے ہیں مسلم لیگ نواز کے، 62% انہوں نے اور 38% پاکستان تحریک انصاف نے۔ اچھا، اب جب 2021 میں اس حلقے کے اوپر الیکشن ہوتے ہیں تو آخری جو اطلاعات تھیں جو کہ مریم نواز کا اگر ہم ٹویٹ ہی سامنے رکھیں، ان کے ٹویٹ کے مطابق جو کہ نتائج ٹی وی چینلز کے اوپر آ بھی رہے تھے، 360 میں سے 337 پولنگ سٹیشن کے جو نتائج تھے وہ آ چکے تھے۔ آپ کی معلومات کے لیے میں یہ بتا دوں تھوڑا سے معاملہ جو ہے وہ آپ کے سامنے تاکہ کھل جائے کہ 360 پولنگ سٹیشن میں سے 337 پولنگ سٹیشن کے نتائج جو ہے وہ آئے تھے، اور پاکستان معاف کیجیے گا میرا گلا جو ہے وہ آج موسم اسلام آباد میں تھوڑا سا اس قسم کے ہوائیں چل رہی ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں زہریلی ہوائیں، اپنا کیئر کریں، تو موسم کچھ اسلام آباد کا بہتر نہیں ہے۔ خیر، میں بتا رہا تھا کہ پاکستان مسلم لیگ نواز نے 97,588 ووٹ جو ہیں وہ حاصل کیے تھے، اور پاکستان تحریک انصاف نے 94,541، یعنی کہ تقریباً 3,047 ووٹوں کی لیڈ تھی بقول نون لیگ کے نتائج کے، جن نتائج کو وہ مان رہے تھے، یعنی 51% ووٹ پاکستان مسلم لیگ نواز کو ڈلے تھے، 49% جو ہیں وہ تحریک انصاف کو، یعنی کہ جو لیڈ 40,000 کی تھی وہ لیڈ کم ہو کے 3,000 تک پہنچ چکی تھی، اور 23 پولنگ سٹیشن جن کے اوپر اعتراض آیا ان کے نتائج اگر مانے جائیں تو تحریک انصاف کے بقول وہ یہ الیکشن جو ہے وہ جیت چکے تھے، جس کے بعد یہ سارا معاملہ جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے اندر آیا۔ پہلے مسلم لیگ نواز نے صرف 23 پولنگ سٹیشن کے اوپر اعتراض کیا، پھر انہیں خیال آیا تو انہوں نے الیکشن کمیشن سے اور ریلیف مانگا، پھر الیکشن کمیشن نے انہیں وہ ریلیف بھی دے دیا جو انہوں نے نہیں مانگا تھا، یعنی کہ پورے حلقے میں ری پولنگ کرائی جائے، اس کے بعد تحریک انصاف جو ہے وہ سپریم کورٹ میں چلی گئی۔ اچھا، اب تازہ ترین جو معاملہ ہے، تازہ ترین جو بیانیہ ہے وہ یہی ہے کہ وہاں پر اب الیکشن ایک بات تو طے ہے کہ پہلے جیسے نہیں ہوں گے، یعنی بد انتظامی اور بد امنی نہیں ہوگی، 2 قتل بھی ہو گئے تھے یہاں پہ، اب یقیناً جو ہے وہ یہاں پہ سیکورٹی فورسز بھی تعینات ہوگی، الیکشن کمیشن نے اس حوالے سے فیصلہ کیا ہوا ہے، رینجرز جو ہے وہ یہاں پر موجود ہوں گے، صرف پولیس کے اوپر جو ہے وہ معاملات نہیں چھوڑے جائیں گے، صورتحال بہتر ہوگی، اور آپ کو پھر اس بات کا اندازہ ہے کہ کس طرح سے مسلم لیگ نواز جس کا 30 35 40 سالوں سے بیوروکریسی میں کثر ہے، وہ یقیناً نون لیگ نے ان کے اوپر الزام، پی ٹی آئی پہ الزام لگایا، پی ٹی آئی نے نون لیگ کے اوپر الزام لگایا، اب یہ بات کھل کے سامنے آ جائے گی، رینجرز جب جہاں پہ ہوں گے الیکشن نسبتاً پرامن ہوں گے، اور پرامن الیکشن میں میری جو آبزرویشن ہے، میری ہنچ بھی یہی ہے کہ جس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف نے یہ لیڈ کم کی ہے، ان کے یہ الیکشن جیتنے کے جو چانسز ہیں وہ بڑھ گئے ہیں، اور اگر وہ الیکشن نہیں بھی جیتتے، کلوز مارجن سے ہار بھی جاتے ہیں، تو پھر بھی بہرحال تحریک انصاف کے اس بیانیے کو تقویت ملے گی کہ ان کے ووٹ بینک میں جو ہے وہ پہلے کی نسبت اضافہ ہو گیا ہے، اور مسلم لیگ نواز وقتی طور پہ جو مٹھائیاں کھا رہی ہے، جو خوش ہو رہی ہے، میرا نہیں خیال کہ اس الیکشن کے نتائج آنے کے بعد وہ اتنے زیادہ جو ہے وہ خوش نظر آئیں گے۔ تو یہ تھی ناظرین تازہ ترین جو معلومات، تازہ ترین جو تبصرہ خبروں کے اوپر، اپنا کمنٹ جو ہے وہ ضرور کیجیے گا کمنٹ باکس میں، نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوں گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔